बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी। अपने यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहता हूं। और सिंध काबीना ने कराची में एक नए ज़िला का इजाफा करके सूबे की सियासत में तलातम पैदा कर दिया है। बल्दियाती इंतखाबात से कबल कराची में जलसे जुलूस और एहतजाज की सियासत चल निकली है। इजला तो माजी में भी बनाए जाते रहे हैं, लेकिन वो हालात और हुक्मरानों की नीयतें ज़ाहिर करती हैं कि ज़िला किमाड़ी आवाम को सहूलतें मुहैया पहुँचाने के लिए बनाया गया है या फिर इसके पस पर्दा पीपल्स पार्टी कराची दुश्मनी कार फरमा है। अजीब इत्तफाक है कि माजी में सिंध के साबिक वज़ीर आला सिंध सैयद अब्दुल्ला शाह ने भी, जो मौजूदा वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के वालिद हैं, कराची में ज़िला मलीर का क़याम अमल में लाकर कराची की तकसीम की साजिश का आगाज़ किया था। न सिर्फ उन्होंने ज़िला मलीर का क़याम अमल में लाया, बल्कि मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी और लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी भी कायम की गई थी। इसके बावजूद भी मलीर और लियारी के हालात जूं के तूं हैं और आज इन डेवलपमेंट अथॉरिटियों में लोगों को तनख्वाहों की अदायगियों के लिए भी रकूम मौजूद नहीं। इंतज़ामी सतह पर नए अजला का क़याम एक अच्छा इक़दाम है, लेकिन इसमें नेक नियति ज़रूरी है। पीपल्स पार्टी की जानिब से ज़िला किमाड़ी बनाए जाने के सिलसिले में अगर कराची में सियासी जमातों को एतमाद में लिया जाता तो इसके मस्बत नताइज निकल सकते थे, लेकिन चूँकि ये इक़दाम बदनीयती पर मबनी है, लिहाजा पीपल्स पार्टी हुकूमत और उसकी क़यादत ने इस शहर में मैंडेट हासिल करने वाले जमातों को नज़रअंदाज करके एक ऐसा इक़दाम किया है जिससे कराची में बेचैनी और बदअमनी महसूस की जा रही है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट PSP, कॉम्परस रहनुमा आफाक अहमद, साबिक मेयर कराची डॉक्टर फारूक सत्तार और मजहबी जमातें इस पीपल्स पार्टी के इस इक़दाम को मुस्तरद कर चुकी हैं और वो इन्हें चैलेंज करने के लिए कोर्टों का रुख कर रही हैं। कराची की खुशहाली और तरक्की उस वक्त तक मुमकिन नहीं हो सकती जब तक कराची के साथ ज़्यादतियों का सिलसिला यूं ही जारी रखा जाएगा। कराची पाकिस्तान का मुआशी हब है और इस मुआशी हब में तरक्की खुशहाली, सिंध की तरक्की खुशहाली और सिंध की तरक्की व खुशहाली पाकिस्तान की तरक्की व खुशहाली से। 15 अगस्त रात गए सिंध में अहम सियासी पेशरफ, जिसमें वफाकी हुकूमत की जानिब से सिंध में गवर्नर राज नाफिज किए जाने या फिर कराची को मरकज़ के हवाले किए जाने के सिलसिले में चंद इजलास मुनक्कद हुए। कुछ लोग कराची की सूरत हाल के मुतालिक इस्लामाबाद और कुछ लोग कराची में मौजूद सिंध के मुस्तकबिल का फ़ैसला करने बैठे थे, लेकिन जो ही इन इजलास की इत्ला पीपल्स पार्टी की आला क़यादत तक पहुंची तो पीपल्स पार्टी की आला क़यादत ने वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के ज़रिए वफाक से रब्ता किया और रब्ता करने के बाद उन्हें मुकम्मल यकीन दिलाया कि कराची की खुशहाली, कराची की तरक्की और कराची में जो हालात हैं उन हालात से निपटने के लिए वफाक के साथ सिंध हुकूमत मुश्तरका तौर पर काम करने के लिए तैयार है। इस सिलसिले में रात गए तक इजलास जारी रहे और एक 6 रुकनी कोऑर्डिनेशन कमेटी तश्कील दी गई। इस कमेटी ये फैसला किया गया कि ये कमेटी कराची के मसाइल पर अपनी राय देगी और इनकी राय और इनकी मशावरत से कराची के हालात
بہتر کیے جانے میں مدد مل سکے گی۔ لیکن ابھی 24 گھنٹے ہی گزرے تھے کہ سندھ حکومت کے ترجمان مرتضی وہاب اور سینیٹوں نے مولانا چانڈیوں نے اس کمیٹی پر عدم اعتماد کا اظہار کیا اور اسے غیر ضروری قرار دیتے ہوئے اسے رد کر دیا۔ سندھ میں گورنر راج اور کراچی وفاق کے حوالے کیے جانے کی خبروں کے بعد پیپلز پارٹی کی قیادت نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کی اور 19 اگست کو سندھ بھر میں احتجاجی مظاہروں کا انعقاد کیا۔ پیپلز پارٹی کی قیادت نے 19 اگست کو مظاہروں کا اعلان کر کے اسٹیبلشمنٹ اور وفاق کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ اگر پیپلز پارٹی سندھ حکومت کا خاتمہ کر کے گورنر راج یا پھر کوئی اور اقدام کیا گیا تو وفاقی حکومت اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سخت رد عمل آ سکتا ہے۔ لیکن 19 اگست کو پیپلز پارٹی کی جانب سے دی جانے والی احتجاجی کال بری طرح ناکام ہوئی۔ اس کی بنیادی وجہ پیپلز پارٹی کا وہ کارکن جسٹس ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بعد اس وقت کے مطلق العنان حکمران جنرل ضیاء الحق، اس کے بعد میاں محمد نواز شریف اور پھر جنرل پرویز مشرف جیسے مطلق العنان حکمران کے خلاف جدوجہد کر کے پیپلز پارٹی کو اور بے نظیر بھٹو کو پاکستان آنے کی راہ ہموار کی۔ وہ کارکن موجودہ پیپلز پارٹی کی قیادت کی جانب سے مسلسل نظر انداز کیے جانے کے باعث خاموش تماشائی بنا ہوا ہے، جس کی وجہ سے 19 اگست کو ہونے والا پیپلز پارٹی کا احتجاج محض چند سو کارکنوں پر مشتمل تھا۔ کراچی جیسے 3 کروڑ آبادی پر مشتمل شہر میں پیپلز پارٹی کے احتجاجی جلوس میں محض 200 سے زیادہ لوگ موجود نہیں تھے، اور ان 200 کارکنوں میں پیپلز پارٹی کے 2 صوبائی مشیر اور 1 صوبائی وزیر موجود تھے، جبکہ پوری پیپلز پارٹی سندھ میں اراکین اسمبلی سینیٹرز کی موجودگی 0 تھی، اور یہ منتخب نمائندے غیر حاضر دکھائی دیے۔ احتجاجی ان مظاہروں میں پیپلز پارٹی کے کارکن اور صحافیوں کی نظریں ان منتخب نمائندوں کو تلاش کرتی رہیں، لیکن منتخب نمائندے اس احتجاج سے غائب تھے۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے اپنی کمال مہارت سے سندھ میں ممکنہ گورنر راج یا پھر کراچی کو وفاق کے حوالے کیے جانے خطرات تو ٹال دیے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ضلع کیماڑی کے اعلان کے بعد سندھ حکومت کراچی میں مختلف جماعتوں کی جانب سے اعلان کردہ احتجاجی تحریک کا مقابلہ کر سکے گی۔ دوسری جانب وفاق بھی کراچی سے ملنے والے مینڈیٹ کے باعث کراچی کی سیاست میں کوئی اہم کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، تاکہ کراچی کی عوام کی جانب سے دیے جانے والے مینڈیٹ کا احترام بھی ہو سکے اور مستقبل میں تحریک انصاف اپنا سیاسی کردار ادا کر سکے۔